बनने की फुकदान की वजह से शायद हम इस बात पे नाकाम रहे कि हम अपना पार्टी को ऑर्गेनाइज नहीं कर सके, मगर अवाम में वो मोहब्बत शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे जमात जो अवाम के इश्यूज़ पे सियासत करती है वो तो मौजूद था। उन्होंने उस दिन भी साबित कर दिया और आज भी इनकी उस दिन की फैसलों की वजह से, उनकी साथ की वजह से हम उस टास्क में भी कामयाब हुए जिसके लिए हम निकले थे। उस तहरीक जो हम चला रहे थे अदम अतमाद के लिए, इमरान के ख़िलाफ़ या सिलेक्टेड राज के ख़िलाफ़, किसी एक शख्स के ख़िलाफ़, एक सोच के ख़िलाफ़, तो उसमें भी हम कामयाब हुए। आज जब मैं वापस आया हूँ तो आज भी बहुत मसाइल हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ एक इमरान ख़ान को बंद करने से हमने पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल किए हैं। आज भी कहीं उसकी वजह से कि इंटरनेशनल रीजंस, दूसरी वजह से पाकिस्तान बहुत मसाइल के सामना कर रहे हैं। एक तरफ हमारा मुआशी बहरान है, एक सियासी बहरान है, कोई माने या ना माने, और जो चैलेंजेस जैसे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत में और दहशतगर्दी की सूरत में पाकिस्तान का सामना है, तो आज भी एक ऐसा जमात जो अवाम का मुआशी हल निकालना भी चाहते हैं तो उस लिहाज से निकालना चाहते हैं जिससे अशराफिया पे बोझ डाला जाए और अवाम पे बोझ ना डाला जाए। एक ऐसा जमात जो किसान का ख्याल रखता है, जो मजदूर का ख्याल रखता है, जो सफ़ेद पोश तबका का, जो छोटा ताजिर का, जो नौजवानों का, तालिब इल्मों का। और मेरे ख्याल में आज जो पाकिस्तान की सियासत के मैदान में एक ही जमात है जो मौजूदा मसाइल के मुताबिक दिस इज राइट मैन फॉर द राइट जॉब। तो आज अगर पाकिस्तान में एक इकोनॉमिक क्राइसिस है तो इस इकोनॉमिक क्राइसिस का हल एक तो चले, आपने जो इंटरनेशनली जो काम आपने करना है वो तो चलता रहता है, उसमें भी आपको अहलियत चाहिए, मगर कौन पाकिस्तान की अवाम का ना सिर्फ नुमाइंदगी करेगा मगर चाह वो पाकिस्तान का पार्लिमान हो या अक़वाम मुत्तहिदा हो या IMF के बोर्ड मीटिंग हो, वो यह ख्याल रखेगा, वो एहसास करेगा कि मेरा इस फैसला का क्या बोझ पड़ेगा आम आदमी पे। वो कौन सा जमात है जो माजी का भी ये ट्रैक रिकॉर्ड है कि जब हमने 2009 में मईशत के जिम्मेदारी सौंपी गई, हुकूमत की जिम्मेदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास थी, तो तब भी मुआशी बहरान था, महंगाई का सुनामी था, दुनिया में रिसेशन चल रहा था। पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क होने के बावजूद चीनी, गंदम, चावल ये सारे के हम इंपोर्ट्स करते थे। फूड सिक्योरिटी हमारा, लॉ एंड ऑर्डर के लिहाज से दहशतगर्दी के, मगर उस सूरत हाल में जब महंगाई था तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी जिसने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट जैसे इनकलाबी प्रोग्राम शुरू किया, इस बात का एहसास करते हुए कि महंगाई है मगर हम इस मुल्क की गरीब तरीन औरतों को लावारिस नहीं छोड़ सकते। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जिसने बहरान को ना सिर्फ समझा मगर फिर कहा इस बहरान से निकलने के लिए हमने पाकिस्तान की ज़राए, मरा हुआ ज़राए मीशत को जिंदा करना है, और एक साल के अंदर ही अंदर, चाहे वो चीनी हो, चाहे वो गंदम हो, चाहे वो चावल हो, आप ना सिर्फ अपना ज़रूरियात पूरा कर रहे थे, but you went from being a food importer to an exporter। और आपका किसान का भी फायदा हो रहा था, मुल्क का मीशत का फायदा हो रहा था। वो कौन सा जमात है जो इस मुल्क के अवाम की नुमाइंदगी करते हैं, ना कि अशराफिया का नुमाइंदगी करते हैं। मैं समझता हूँ कि वो जमात
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा वो स्पेस अपने पास रखती है, और आज भी अगर हमने इन मसाइल से निकलना है, हमने अवाम का नुमाइंदगी करते हुए, अवाम को फ़ायदा पहुंचाते हुए, अवाम पे सिर्फ बोझ नहीं, जो वो बोझ उठा सकते हैं उनको वो बोझ डालना पड़ेगा। और कोई वजह नहीं है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने माजी में किया है हम एक बार फिर करके दिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। असलम पराचा साहब डेली डॉन से। पाकिस्तान का नुमाइंदगी तो होना चाहिए। अगर मैं खुद मौजूद होता कैबिनेट में, शायद मैं ये तजवीज़ देता वज़ीर आज़म को कि वज़ीर ख़ारजा को नुमाइंदगी करने दें, मगर कोई वजह होगा, कोई इन्फॉर्मेशन होगा, कोई ज़रूरत होगा, कोई कि उन्होंने समझा होगा, ये फ़ैसला किया होगा कि वज़ीर ख़ारजा के बजाय मैं इस मौके पे इंटरम प्राइम मिनिस्टर को जाना चाहिए। वैसे जो इंटरम हुकूमतें होते हैं, जो केयर टेकर हुकूमतें होते हैं, उनके लिए बहुत महदूद स्पेस होता है काम ओवरऑल काम करने में, मगर ख़ास तौर पे ख़ारजा पॉलिसी में काम करने में। वारिस हैदरी साहब जियो न्यूज़ से। अब तो इरादा सिर्फ इतना है, या हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमारा जो रिक्वेस्ट है इलेक्शन कमीशन से कि इलेक्शन स्केड्यूल दे दे, इलेक्शन डेट का ऐलान कर दे, ताकि हम इन मसाइल से निकल सकते हैं, हम अपना इलेक्शन कैंपेन शुरू कर सकते हैं। तो अगर हम इलेक्शन का स्केड्यूल आएगा तो फिर आप मुझसे पूछे कि मैं कौन सा इत्तेहाद में कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। इस वक्त जो पीपल्स पार्टी का और सीसी का इजलास हुआ, और हमारा जो रिक्वेस्ट है इलेक्शन कमिश्नर से, इलेक्शन कमीशन से, कि वो हमें इलेक्शन डेट दें। साजिद रशीद एक्सप्रेस से क्या सिनेरियो जो बन रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की ही इलेक्शन की डेट फरवरी में देना, और पीपल्स पार्टी का ये कहना कि हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, क्या हम ये तौसर समझें कि अगली आने वाली गवर्नमेंट मुस्लिम लीग नून की बनने जा रही है? एक तो जहाँ तक मियाँ साहब की वापसी की बात है, ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहुत पुराना मुतालबा है। और जहाँ तक पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाने वाली बात है, पीपल्स पार्टी किसी दीवार से हमें नहीं लगाया जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दिया गया तो तब शायद कुछ लोगों को यह गलतफहमी था कि हमें दीवार से लगाया जाएगा, हम तब भी दीवार से नहीं लगे। हमने तो 2008 के इलेक्शन, 2007 के इलेक्शन से भी पीछे नहीं हटे। मैंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को दफन करके इलेक्शन से पीछे नहीं हटे। तो आज भी हमारा यही दरख्वास्त है, यही मुतालबा है कि इलेक्शन करवाया जाए। हाँ, जहाँ तक हमारा सीसी में मुझ समेत दूसरे जो हमारे पार्टी के अहदेदार थे, जो हमारा एतराज़ात थे लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, वो हमने सदर ज़रदारी साहब को इख्तियार दिया है कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जो हमारा एतराज़ात है वो उठाया जाए, और कम अज़ कम हमारा लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से इन एतराज़ात को एड्रेस करना चाहिए। वरना हमारा रिक्वेस्ट है सदर ज़रदारी साहब से कि मेरा हाथ फिर ना बांधा जाए, और हमें इंशाअल्लाह ताला हम किसी दीवार से लगाने वाली बात से फिक्रमंद नहीं है।
میں نے تو نہیں کہا تھا, پتہ نہیں کس نے. نذیر بھٹی صاحب ایئر وائز سے, نذیر بھٹی صاحب پہلے آپ کا ہے سوال آگے ہے, اس کے بعد بعد میں کر لیجیے. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جمہوریت کی بحالی کی بات کی ہے. 90 روز میں الیکشن ہوتے تاحال دکھائی نہیں دے رہے. پیپلز پارٹی کی کیا اسٹریٹجی ہوگی اگر الیکشن 90 روز میں نہیں ہوتے؟ دوسری بات یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کل حلف اٹھایا, ان کے ساتھ ان کی اہلیہ بھی وہاں پر تھا. ایک روچ میسج ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس والے سے؟ جہاں تک الیکشن کے سوال ہے, میں ریٹریٹ کرتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ کہ ہمیں الیکشن ڈیٹ دے, ہمیں آپ اسکیجول اعلان کرے. اس سے جو ہے چاہے وہ پیپلز پارٹی کا یا کسی اور کا خرچات ہوگا, انسیکیورٹی ہوگا, انسٹیبلٹی ہوگا, وہ سب کچھ ایڈریس میرا خیال میں اس ایک قدم سے ہو سکتا ہے. جہاں تک جسٹس فائز عیسیٰ کا آج چیف جسٹس کا منصب سنبھالتے ہوئے اس کا کل ہوا, آج وہ کیس فل کورٹ چل رہا ہے. ایک تو میں سمجھتا ہوں جہاں تک وہ امیج ہے آف دی آنریبل چیف جسٹس اسٹینڈنگ ود ہز وائف ڈیورنگ ہز اوتھ, وہ ایک پاورفل میسج ہے. اور ایک کہاوت ہے کہ that behind every successful man is a powerful woman. اور جو سرینا عیسیٰ صاحبہ نے ثابت کر دیا یہ پچھلے سالوں میں کہ she is one powerful woman. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا ایک میسج, ایک پیغام کیا ہے. اس سے باقی پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک تلخ ہسٹری ہے اس ادارہ سے, اور جسٹس فائز عیسیٰ کے لیے ہمارا نیک خواہشات ہے. امید ہمارا یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس ادارہ ایز این انسٹیٹیوشن میں کوئی بہتری آئے گا. تجویز صرف اتنا ہم دیں گے جسٹس فائز عیسیٰ کو کہ وہ اپنا ادارہ کے ساتھ اس طریقے سے اگر جیسے ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کروا کے سیاسی میدان میں ایک رولز آف دا گیم سیٹ کر دیا تھا, تو اگر 11 مہینے بعد ایک ایسا لیگیسی جسٹس فائز عیسیٰ چھوڑتا ہے تو یہ ایک اچھا بات ہوگا. اس لیے اس جوڈیشری نے نہ صرف یہ اگلے 11 مہینے مگر مسلسل چلنا ہے اور اپنا اعتماد میں اپنا عوام کا بھروسہ کو بحال کرنا ہے. اور وہ ہمارا امید ہے کہ ایٹ لیسٹ اس سمت میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ چلیں گے. بلاول صاحب یہ بتائیے کہ ایک صورتحال پیپلز پارٹی کی گرفتاری ہوتی ہے, ڈوبلی کی گرفتاری, آج کل پرویز الہی کو بار بار جو گرفتار کیا جا رہا ہے, اس طرح شیخ رشید بھی گرفتار ہوئے, یہ کہ وہی پرانی تاریخ نہیں دہرائی جا رہی؟ پرانی تاریخ تو اس لیے نہیں دہرائی جا رہی ہے. ہاں یہ میں نے کچھ کہنا تھا پھر میں نے اپنے آپ کو روک دیا. اس لیے انگریزی میں آپ کچھ کہتے ہیں تو اس کا اتنا وہ میننگ نہیں ہوتا ہے اگر آپ ٹرانسلیٹ کرتے ہو. لیکن آپ جب اپنے پیٹس پالتے ہو تو آپ خود اپنا پیٹ کو اگر رکھتے ہو, آپ بند کرتے ہو یا رہا کرتے ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یار ان کا پیج کا مجھے نہیں پتا, میرا پیج آئین ہے, قانون ہے اور جمہوریت ہے. جو لوگ اس پیج پہ کھڑے ہوں گے اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پھر آپ سمجھے ایک پیج ہے. اگر آئین کے علاوہ کوئی اور پیج ہے تو اس پیج پہ ہم کھڑے نہیں ہو سکتے. فرحانہ صاحبہ سے فیمیل کو ایک بس اچھا انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کریں گے. آپ انفارمیشن دیں, خود میں انفارمیشن دوں گا پریس کانفرنس سے باہر اس سے, اور میں کوشش کروں گا کہ اس کا حل کرے. یار روڈ میپ تو ہم لے کر آئیں گے اس لیے کہ حالات ایز این ٹائمز تو ماڈرن ہے, مگر جو نظریہ ہمارا روڈ میپ کے پیچھے ہوگا
وہ پرانا والا روڈ میپ ہوگا. وہی روٹی کپڑا اور مکان والا سوچ جس کا تنقید اشرافیہ کرتے رہتے ہیں, مذاق اس بات کا اٹھاتے کہ یہی ان کے پاس تو صرف یہی ہے, روٹی کپڑا اور مکان, وہ اور کچھ تو نہیں بھیج سکتے. آپ نے آج تک اگر روٹی کپڑا اور مکان پورا کیا ہوگا تو مجھے پھر ضرورت پڑتا کہ میں کوئی اور اسکرپٹ لے کر آؤں. آج بھی پاکستان میں جو معاشی بحران ہے وہ اس نتیجے اس بحران کو ایڈریس کرنے کے لیے اور انصاف کے ساتھ ایڈریس کرنے کے لیے, ویسے تو میں اس طریقے سے ایڈریس کر سکتا ہوں کہ بڑے زمیندار کو خوش رکھے, بڑا سرمایہ دار کو خوش رکھے, وہ کہتے رہیں گے کہ معیشت تو اچھا اور ہم سب پھر اپنا ٹائم نکالیں. مگر اصل طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے جو معاشی پروگرام ہے اس طریقے سے ڈیزائن کرنا ہے کہ اشرافیہ کو سپورٹ یا سبسڈی یا بیل آؤٹ یا ایمنسٹی بار بار دینے کے بجائے آپ اسی گنجائش, اسی سپیس کے ساتھ, اسی مالی وسائل کے ساتھ اگر عوام کو فائدہ پہنچائیں گے تو یو ول گیٹ مور ریٹرن آن یور انویسٹمنٹ. یہ ہمارا نقطہ نظر ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر فرٹیلائزر کمپنی کو سبسڈی دینے کے بجائے آپ بے نظیر کسان کارڈ کے تھرو ڈائریکٹ چھوٹا کسان کو ان کا سبسڈی پہنچائیں گے تو وہ زیادہ آپ کو فائدہ دے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر بڑے بڑے لوگوں کو پلاٹس مل سکتے ہیں, اگر جج صاحب جو ریٹائر ہوا ہے کل اس کو تو پلاٹ ملے گا, اب اس کو مبارک ہو. باقی بھی بیوروکریسی میں مطلب میں 2 پلاٹ والوں کے نہیں, 1 پلاٹ کا بھی جو ہے تو چلے, زندگی بھر انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا. اس ملک کا غریب طبقہ جو مزدور ہے, جو کھیت مزدور ہے, یا عام مزدور ہے, یا کسان ہے, یا آپ اس سے آگے بھی جائے جو لوور مڈل کلاس ہمارا سفید کوش طبقہ ہے, کیا وہ امید رکھ سکتے ہیں کہ ہمارا معیشت میں ہم ایسے چلاتے ہیں کہ وہ اپنا پورا زندگی سرو کرے, محنت کرے دن رات, کیا وہ اپنا پلاٹ خرید سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو میرا خیال میں ایک بیماری ہے آپ کا معیشت میں, آپ نے اس کا حل نکالنا ہے. اگر میں ان بڑے بڑے لوگوں کو, اور میں اس چیز کا آپ کریڈٹ بھی لینے کے لیے تیار ہوں کہ آئی ایم شیور کہ بی بی کے دور میں بیوروکریسی کو بھی پلاٹس, مگر اگر آپ اپنے کچی آبادی میں رہنے والوں کو ان کا پلاٹ نہیں دیں گے, ان کو مالکانہ حقوق نہیں دیں گے, تو ان کے آنے والے نسل کا کیسے یہ خواب زندہ رہے کہ ان کا مستقبل ان کے بڑوں کا زندگی سے بہتر ہوگا. میں نے یہ اب کر کے دکھایا ہے, میں نے یہ شروع کر دیا ہے. سندھ میں جو 2 ملین houses were destroyed by the floods, اور یہ زیادہ تر حکومت کے زمین پہ لوگ رہتے تھے, وہ اپنا زندگی میں خواب بھی یہ نہیں دیکھ سکتے تھے کہ میرا پکا گھر ہوگا, میرا اپنا زمین ہوگا. اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی کا اپنا زمین, اپنا مکان کا منصوبہ مکمل ہونے کے بعد 2 ملین families, that too in the woman's name, they will have a پکا گھر, and ان کا زمین بھی ان کا نام ہوگا. راتوں رات ہم نے غریب کو امیر اس طریقے سے بنائے ہیں کہ ان کے پاس ایک اثاثہ ہے, ایک ایسا اثاثہ جس کی قیمت راتوں رات بھرا ہے. اب اس اثاثہ کے ساتھ وہ اپنے پاس رکھیں, اس کا قیمت بھرتا رہے گا, وہ آنے والے نسل کے لیے چھوڑ سکتے ہیں, یا وہ اپنا زندگی میں اگر کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں, اپنا زمینداری کرنا چاہتے ہیں, پھر ان کے پاس ایک ایسٹ ہے, وہ بینک کے پاس جا سکتے ہیں کہ یہ آپ کولیٹرل کی صورت میں لے لیں, مجھے لون دے دے اور میں اپنا کام. میرا خیال میں بہت سے طریقے ہیں. آپ نے صرف اس طریقے سے معیشت چلانا ہے کہ میں کس طریقے سے عوام کو میکسیمم فائدہ پہنچا سکتا ہوں. میں نے صرف 18 مہینہ وفاقی حکومت میں گزار کے یہ سیکھا کہ اگر کرنا چاہیں تو پیسہ نکل جاتا ہے, نہ کرنا چاہیں تو اسلام آباد کے بابو کے پاس تو بہت سے ایکسکیوزز ہیں. ایک ایک کر کے بات.
एक सेकंड रुक जाइए आप, ये खातून से सवाल कीजिए। यार इनके करने दे मैनेज, बस मैं सबका करूंगा लेकिन लेट देम, अदरवाइज इट हैपेंस ऑल एट वंस। अच्छा कौन? थोड़ा सा मजाक के लिए बता दें कि राजा रियाज साहब का नून लीग में शामिल हो गए, आप इस पे दो लफ्ज का नून लीग को राजा रियाज साहब मुबारक और राजा रियाज साहब को नून लीग मुबारक। अगली सवाल सर, आखिरी सवाल है। पूछना चाहते हैं कि इस वक्त जो नौजवानों के अफ्रीकी जो लीडर, अगर मैं समझती हूँ तो उम्र के हिसाब से वो काम करते हैं। अच्छा, थैंक यू, बुजुर्ग को हक नहीं है कि वो जमानत की पेशी में। बहुत शुक्रिया आपका। यूथ के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐसा क्या लाया हमें मुरतब किया है कि वो इनकी एनर्जीज को चैनलाइज करें? क्योंकि आपने देखा होगा कि जब बीट ट्रैक भी किया गया है तो यूथ को किया गया है, तो अगर आप उनकी एनर्जीज को चैनलाइज कर देते हैं तो फिर बहुत सी इनकी एनर्जीज को हम पाकिस्तान के मफाद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो, जहाँ तक यूथ की लीडर की बात है वो तो यूथ फैसला करेंगे, लेकिन मैं खुद यूथ तो हूँ। एंड इसी महीने मेरा आई एम गोइंग टू टर्न 35 years old, मेरा सालगिरह भी आ रहा है। और पाकिस्तान की 65% पॉपुलेशन जो है वो 35 से लेके उससे कम उम्र के अवाम यहाँ बसते हैं। मैं उनके उम्र का भी हूँ, मैं उनको समझता भी हूँ, उनका वांट्स, उनका डिजायर्स, और मैंने भी पूरा दुनिया देखा है और मैंने मॉडर्न दुनिया देखा है। मैं वो मॉडर्न पाकिस्तान बनाना चाह रहा हूँ ताकि आने वाले जो नौजवान हैं वो एटलीस्ट उतना उम्मीद रखे, उनके पास उतना एक ज़हनी एक ज़हन बनाया जाए कि हम मिलकर अगर काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो फिर हमारा मुस्तकबिल अपने बरों से बेहतर होगा। मैं वो पाकिस्तान उनके लिए बनाना चाह रहा हूँ। मैं समझता हूँ ये मुमकिन है।